नाज़रीन ग्रामी, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के दिल में किसी ख्वाहिश ने सर उठाया जो एक नबी के शान शयान ना थी। उधर जब उनका ध्यान गया तो आपने तौबा और इस्तगफार की। बेशक नबी गुनाहों से पाक और मासूम होते हैं, फिर भी इस्तगफार तलब करते रहते हैं। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम भी खुदा की बख्शी हुई नेमतों का शुक्र और उसकी अता करदा जिम्मेदारियों से एहसन तरीकों से सुबकदोश होने को अपनी सलाहियत और ताकत नहीं बताते, बल्कि उसे भी खुदा का इनाम और उसकी मदद तस्वुर करते हैं और जानते हैं कि इस्तगफार पसंदीदा अमल है। इसीलिए सर्वसजूद होकर मगफरत तलब करते हैं और हक व बातिल के दरमियान फैसले की कुव्वत को भी उसी की अता जानते हैं। कुरान पाक की सूरह स्वाद की आयत नंबर 26 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इरशाद फरमाया, ए दाऊद, हमने मुकर्रर किया है आपको नायब जमीन में, बस फैसला करो लोगों के दरमियान इंसाफ के साथ और ना पैरवी किया करो हवाए नफ्स की, वो बहका देगी तुम्हें राह खुदा से। बेशक जो लोग भटक जाते हैं राह खुदा से, उनके लिए सख्त अजाब है कि उन्होंने हिसाब के दिन को भुला दिया। कुरान पाक की सूरह स्वाद की आयत नंबर 21-25 में एक वाक़े का जिक्र है जिसकी तफसील बयान की जा रही है। एक मरतबा दो अशखास एक बैल पर हक के मिल्कियत का मुकदमा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए। आपने फैसले के लिए दूसरे दिन उन्हें तलब किया। रात को ख्वाब में हुक्म हुआ कि दावेदार को कत्ल कर दिया जाए। सुबह जब दोनों हाजिर हुए तो आप अलैहिस्सलाम ने मुदई को कत्ल का हुक्म सुनाया। वो बहुत हैरान हुआ कि बैल भी मेरा और सजाए मौत भी मुझे ही सुनाई जा रही है। बहरहाल वो जान गया कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को वही के जरिए असल वाक़े का इल्म हो चुका है। चुनांचे उसे सही बात बताना ही पड़ी। आज रात मैंने मुद्दा अलैह के बाप को धोखे से कत्ल कर दिया, बस उसके बदले अल्लाह ताला ने आपको कसास का हुक्म दिया है। चुनांचे हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने उसके कत्ल का हुक्मनामा जारी कर दिया। इस वाक़े के बाद बनी इसराइल के हर शख्स पर आपकी हैबत और बढ़ गई कि सभी पहले ही आपकी फिरासत और अक्लो शऊर के कायल थे। कुरान पाक की सूरह स्वाद की आयत नंबर 20 में इरशाद रबानी है, और हमने उसकी सल्तनत को मजबूत कर दिया और उसे हिकमत दी थी और बात का फैसला करना। नाज़रीन ग्रामी, पैगंबरों की शान रही है कि वो बैतुल माल से अपनी खिदमात का मुआवजा या वजीफा लेना जायज होने के बावजूद मुनासिब नहीं समझते। आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से कस्बे हलाल की दरखास्त की कि ए अल्लाह ताला, मेरे लिए कोई ऐसा जरिया बना कि जिसमें मैं अपने हाथ की कमाई से रिज़्क़ हलाल हासिल कर सकूं और दीगर फराइज़ मनसबी ज्यादा तवज्जो के साथ अदा कर सकूं। अल्लाह ताला ने आपकी दुआ कबूल फरमाई और आपके लिए आसानियां पैदा कर दी। इस सिलसिले में एक वाकया बयान करते चले कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम भेष बदल कर रियाया से मिलते और उनसे उनके हाकिम के मुतालिक सवाल किया करते कि उनका बादशाह कैसा इंसान है, अपनी रियाया की खबरगिरी करता है या नहीं। अवाम अपने बादशाह की तारीफें करते। एक रोज ऐसा हुआ कि आप अलैहिस्सलाम के सवाल के जवाब में एक आदमी ने, और दूसरी रिवायत के मुताबिक अल्लाह ताला की तरफ से भेजे गए एक फरिश्ते ने जो इंसान की शक्ल में था, जवाब दिया कि इंसान तो अच्छा है लेकिन एक खामी है। खामी पूछी गई, जवाब मिला अपना और अहले खाना का बोझ बैतुल माल पर डाले हुए है, वहीं से अपनी तमाम जरूरियात पूरी करता है। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के जी को यह बात लगी। गिरिया उजारी और इस्तगफार के दौरान में अल्लाह ताला से दुआ करते रहे कि मुझे कोई ऐसा हुनर सिखा दे कि मैं अपना और अपने बच्चों का पेट पाल सकूं। और फिर अल्लाह ने अपना करम एक मौजज़े की सूरत में जाहिर किया। सूरह सबा की आयत नंबर 10-11 में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बयान फरमाया है, और हमने दाऊद को अपनी तरफ से बरतरी बख्शी थी। ऐ पहाड़ों, उनके साथ तस्बीह करो, और परिंदों को उनके गिर जमा कर दिया, और उनके लिए हमने लोहे को नरम कर दिया कि कुशादा ज़रें बनाओ, और कड़ियों को अंदाजे से जोड़ो, और नेक अमल करो, जो अमल तुम करते हो मैं उनको देखने वाला हूं। काबिल सद एहतराम नाज़रीन, जंगी साजो सामान की जरूरत हमेशा से रही है। लोहा इस सनत का बुनियादी जुज़्व है। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को सामान जंग तैयार करने का इल्म भी अता किया गया था। कहा जाता है कि ज़िरा के मुअज्जिद हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ही थे, लेकिन बेहतर यह है कि यह कहा जाए कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम साहिब इजाज थे, क्योंकि ज़िरा बनाने के फन की नेमत उन्हें अल्लाह की तरफ से अता की गई थी। जैसा कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम को कश्ती बनाने की सनत वही के जरिए सिखाई गई थी। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को उस लोहे को भट्टी में गर्म करने की जरूरत ना पड़ती। अल्लाह ने उनके लिए लोहे को इतना नरम कर दिया कि जितना चाहते उसे खींच लेते, जहां जरूरत होती मोड़ लेते।
یہ فضیلت بھی انہیں حاصل تھی کہ اتنی باریک، نازک لیکن مضبوط اور پائیدار ایک تناسب کے ساتھ کڑیاں جوڑ کر زریں بنائیں کہ جنہیں پہن کر سپاہی نہایت آسانی سے میدان جنگ میں اپنے فرائض انجام دے لیتا اور دشمن کے وار سے محفوظ رہتا۔ حضرت داؤد علیہ السلام دن میں ایک زرہ بناتے جو 6000 میں فروخت ہو جاتی، 2000 اپنے گھر کے اخراجات کے لیے رکھ لیتے اور باقی 4000 مستحقین میں تقسیم کر دیتے۔ یوں حضرت داؤد علیہ السلام نے اتنی عظیم الشان سلطنت کے ہوتے ہوئے بھی بیت المال سے اپنی خدمات کا معاوضہ لینے کا حق رکھنے کے باوجود محنت و مزدوری سے اپنا گزارا کیا اور اسی پر قانے رہے۔ دوستو، قرآن حکیم میں صاحب قوت کا لقب حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے لیے برتا کیا گیا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے لیے بھی یہی لقب استعمال کیا گیا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان قوتوں سے کون سی قوتیں مراد ہیں؟ اس کا جواب یوں ہو سکتا ہے کہ اس سے مراد جسمانی قوت ہے جس کا مظاہرہ انہوں نے جنگ جالوت کے دوران میں کیا تھا۔ قوت فیصلہ بھی مراد ہو سکتی ہے اور قوت گفتار بھی، کہ آپ فیصلہ کن تقریر کیا کرتے تھے۔ فوجی سیاسی قوت بھی ہو سکتی ہے جس کی بنا پر آپ نے مشرکین پر فتح پائی اور عظیم الشان سلطنت کی بنیاد رکھی اور اپنے آبائی وطن فلسطین کو بھی آزاد کروایا۔ اخلاقی طاقت بھی اس میں شامل ہو سکتی ہے کہ جس کی بنا پر آپ نے عظیم الشان سلطنت ہوتے ہوئے بھی اپنے لیے ہاتھ کی کمائی پر انحصار کیا۔ روحانی قوت بھی مراد ہو سکتی ہے کہ انسانوں کے علاوہ جن بھی آپ کے تابع تھے۔ عبادت کی طاقت اور حوصلہ بھی مراد ہو سکتا ہے کہ شدید مصروفیت کے عالم میں بھی آپ ایک دن روزہ رکھتے اور ایک دن افطار کرتے اور 1/3 رات عبادت کے لیے وقف تھی۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تاریخ میں حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک روایت نقل کی ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ حضرت داؤد علیہ السلام انسانوں میں سب سے بڑے عبادت گزار بندے تھے۔ آپ 100 سال تک بنی اسرائیل کی رشد و ہدایت میں مصروف رہے۔ بنی اسرائیل پر حکومت کی مدت بعض مقامات پر 40 سال اور بعض جگہ 70 سال رقم ہے، اور حضرت داؤد علیہ السلام نے سارے اسرائیل پر سلطنت کی، اور وہ عرصہ جس میں انہوں نے بنی اسرائیل پر سلطنت کی 40 برس کا تھا۔ انہوں نے جبرون میں 7 برس اور یروشلم میں 35 برس سلطنت کی، اور انہوں نے بڑھاپے میں خوب عمر رسیدہ ہو کر اور دولت و عزت سے وفات پائی۔ معزز خواتین و حضرات، حضرت داؤد علیہ السلام کی اصل عمر 170 سال تھی۔ حضرت داؤد علیہ السلام جب گھر سے باہر جاتے تو دروازے بند کر جاتے اور کوئی بغیر اجازت گھر میں داخل نہ ہو سکتا تھا۔ ایک روز آپ علیہ السلام باہر تشریف لے گئے۔ اچانک ان کی ایک زوجہ محترمہ نے دیکھا کہ گھر کے درمیان ایک صاحب کھڑے ہیں۔ حیران ہوئی، دیگر اہل خانہ کو بلایا۔ اتنے میں حضرت داؤد علیہ السلام باہر تشریف لائے۔ اجنبی کو گھر میں بلا اجازت کھڑے دیکھا تو پوچھا، تم کون ہو اور بند دروازے سے کیسے اندر آ گئے؟ اس نے کہا، جب مجھے آنا ہوتا ہے تو کوئی دروازہ، کوئی رکاوٹ نہیں رہتی اور نہ ہی کسی کا بلند رتبہ میرے پیش نظر ہوتا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام جان گئے کہ ملک الموت آن پہنچا ہے اور یہی وقت مرگ ان کے نصیب میں لکھا ہے۔ یہ بہت مبارک ہفتے کا دن تھا۔ آپ علیہ السلام نے جان جانے آفرین کے سپرد کر دی۔ سورج نکل آیا، دھوپ آپ علیہ السلام کے جسد خاکی پر آ گئی تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے پرندوں کو حکم دیا کہ سایہ کر دیں۔ تمام پرندوں نے اس طرح پر پھیلائے کہ چھاؤں ہو گئی، بلکہ اندھیرا محسوس ہونے لگا۔ عام لوگوں کے علاوہ 40,000 رہب آپ کی نماز جنازہ میں شریک ہوئے۔